यूसीसी के जरिए ये जो नफरतें फैलाना चाहते हैं, इस यूसीसी को लेकर मुसलमानों ने खामोशी इख्तियार की है कि इसका कोई जवाब नहीं दिया जाएगा। तो मजबूर होकर प्रधानमंत्री को खुद मैदान में आना पड़ा। तमाम तंजीमें जो यूसीसी की मुखालफत कर रही हैं या उस बारे में बात कर रही हैं, उनसे भी मैं कहता हूँ कि थोड़ा सब्र करो, ड्राफ्ट आ जाए, देख लो कि क्या कह रहे हैं। उससे पहले ना कोई एहतजाज होना चाहिए, ना मुखालफत होनी चाहिए। नरेंद्र मोदी को अब एहसास हो गया है कि रुखसती का वक्त करीब आ गया, इसलिए इस किस्म की चीजें उठाई जा रही हैं। चाहे कोई कानून बना दो, मुसलमान निकाह की जगह फेरे तो नहीं ले सकता, निकाह ही होना है। कि ये सिर्फ चुनावी स्टंट है। आदाब, नमस्कार, मैं वसीम अख्तर और आप देख रहे हैं द लीडर हिंदी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कह दिया है कि समान नागरिक संहिता यूसीसी लागू करेंगे। इसके बाद प्रमुख विपक्षी दलों के बयान आ चुके हैं, सबने इसकी अपनी तरफ से विवेचना शुरू की है, अपनी बात रखी है। हम इस वक्त यूपी के जिला बरेली में दरगाह आला हजरत के पास मौलाना तौकीर रजा खान के साथ हैं। आपकी पार्टी ऑल इंडिया इत्तेहाद मिल्लत काउंसिल आईएमसी का इस पर क्या रुख है, आप इसको लेकर क्या सोच रहे हैं, जब लागू होगी तो किस तरह के बदलाव देखने को मिलेंगे, हम उनसे इसी विषय पर बात करेंगे। जिस तरह से अब एक तरह ये साफ हो गया, अभी तक तो ये एक कशमकश की स्थिति थी कि यूसीसी लागू होगी या नहीं होगी, लेकिन अब प्रधानमंत्री के कहने के बाद एक तरह से ये साफ मैसेज है कि वो इसे लागू करने जा रहे हैं। तो क्या लगता है आपको कि ये जब लागू होगी तो किस तरह के बदलाव जो मुस्लिम समाज है उसको फेस करने होंगे? मैं समझता हूं कि यूसीसी का जिक्र किया जा रहा है, चर्चा की जा रही है। असल में यूसीसी बाकायदा लागू है, क्योंकि मुस्लिम पर्सनल लॉ के तहत मैं देखता हूं कि कोई फैसला नहीं हो रहा है। हिंदुस्तानी कानून के मुताबिक तमाम फैसले किए जा रहे हैं। मुसलमानों का जो पर्सनल लॉ के तहत जो फैसले होने चाहिए थे, हिंदुस्तान की अदालतें, आज मैं ये देखता हूं कि मुस्लिम पर्सनल लॉ की मौजूदगी में उसे नजरअंदाज करके हिंदुस्तानी कानून के मुताबिक फैसले कर रही हैं। तो तकरीबन ये लागू कर चुके हैं। इस वक्त सिर्फ चुनावी फायदा उठाने के लिए, आपने देखा होगा कि इससे पहले गौ तस्करी, गौकशी, इसको लेकर तमाम चैनल रात दिन हंगामा करते रहते थे। उसके बाद लव जिहाद होना शुरू हो गया, लेकिन अब देखिए कि वो लव जिहाद भी खत्म हो गया, गौकशी भी खत्म हो गई। अब इस वक्त सिर्फ यूसीसी चल रहा है। नहीं, जैसे मेरे कहने का मतलब ये था कि मान लीजिए मुसलमानों में निकाह होते हैं, उनके यहाँ विवाह होता है, और जितने भी और बहुत सी जातियों में अलग अलग तरह से अपने इस जो विवाह की रस्म है या फिर और तमाम तरह की रस्म है उसको करते आते हैं। अब अगर हम एक कानून की बात करें, एक देश और एक कानून की, तो किस तरह के, जैसे ये किस तरह से होगा कि विवाह होगा, निकाह होगा, क्या आपके दिल मन में क्या है इसको? नहीं, हमारे मन में इसको लेके कुछ नहीं है अभी। जब तक मसौदा सामने ना आ जाए तब तक इस पर कुछ भी कहना मैं समझता हूं कतई नामुनासिब है, क्योंकि चाहे कोई कानून बना दो, मुसलमान निकाह की जगह फेरे तो नहीं ले सकता, निकाह ही होना है। तो मैं ये समझता हूं कि ये सिर्फ चुनावी स्टंट है, और यूसीसी अगर लागू हो जाता है तो पहले तो क्या इन्होंने तैयार किया है, पहले वो सामने आना चाहिए। ड्राफ्ट जब बन जाएगा उसको देखा जाएगा, उसके बाद कोई बात की जा सकती है। तो इस किस्म के जो खदशात हैं कि भाई फिर एक कानून, एक मुल्क, तो एक मजहब, इस किस्म का फिर तो ये होगा कि भाई मुसलमान क्यों है। ये जो हिंदुस्तान की जो खूबसूरती है कि तमाम मज़ाहिब हिंदुस्तान में अपने अपने मजहब के मुताबिक अपना काम करते हैं, इस खूबसूरती को ये खत्म करना चाहते हैं। हमने कभी इस्लाम जबरदस्ती किसी पर नहीं थोपा। इस्लाम से जो मुतासिर होकर आया
اس کو مسلمان بنایا گیا. لیکن زبردستی، یہ زبردستی یوگا کیجئے، زبردستی. ہم تو یوگا صبح سے شام تک 5 بار کرتے ہیں. ہماری نماز سے بڑا یوگا نہیں ہو سکتا. کوئی کتنا بھی بڑا یوگی ہو یہ انگلی موڑ کے دکھا دے. ہم جو یوگا کرتے ہیں الحمدللہ ہمارے نماز میں پورا یوگا ہے. ہمارے اوپر یوگا مسلط کرنے کی مدرسوں کو ڈائریکشن بھیجی گئی کہ آپ ویڈیو بنا کے بھیجیے. یہ زیادتیاں ہیں، یہ بدماشیاں ہیں، حکومت کی بے ایمانیاں ہیں. ان بے ایمانیوں کا حساب لیا جائے گا. یو سی سی کا جہاں تک تعلق ہے، یو سی سی کا جب تک مسودہ نہ آ جائے میں کچھ کہنا مناسب نہیں سمجھتا. لیکن اتنا ضرور کہتا ہوں کہ پردھان منتری کو خود بولنا پڑا. اس سے پہلے کبھی کسی چیز کے لیے نہیں بولے. وہ مسلمانوں کو بہت ستایا گیا، بہت ڈرایا گیا، بہت تکلیف پہنچائی گئی اور 3 طلاق اور کیا تمام چیزیں کی گئی. لیکن پردھان منتری اب اس یو سی سی کو لے کر مسلمانوں نے خاموشی اختیار کی ہے کہ اس کا کوئی جواب نہیں دیا جائے گا، کوئی احتجاج نہیں کیا جائے گا، کیونکہ ان کا اصل مقصد جو ہے وہ دھرویکرن ہے. تو دھرویکرن نہیں ہونے دینا ہے. ہمیں ہندو مسلم نفرتوں کو بڑھاوا نہیں دینا ہے کسی بھی صورت میں. جو یو سی سی کے ذریعے یہ جو نفرتیں پھیلانا چاہتے ہیں ان سے بچنے کا ہم نے تو مجبور ہو کر پردھان منتری کو خود میدان میں آنا پڑا. میں ابھی بھی کہتا ہوں کہ یو سی سی کی وہ تمام تنظیمیں جو یو سی سی کی مخالفت کر رہی ہیں یا اس بارے میں بات کر رہی ہیں ان سے بھی میں کہتا ہوں کہ تھوڑا صبر کرو. ان کا ڈرافٹ آ جائے، دیکھ لو کہ کیا کہہ رہے ہیں، اس کے بعد کسی قسم کی بات چیت ہونی چاہیے. اس سے پہلے نہ کوئی احتجاج ہونا چاہیے نہ مخالفت ہونی چاہیے. پہلے دیکھنا چاہیے کہ کیا آنے والا ہے. پردھان منتری خود ہی یہ کہہ رہے ہیں کہ جو مسلمانوں کو اس معاملے میں بھڑکایا جا رہا ہے، اور اسی میں انہوں نے بیچ میں پھر پسماندہ مسلمانوں کا ذکر کیا ہے اور ان کی حالت کو سامنے رکھا ہے. تو پہلا سوال یہ ہے کہ جو بات کر رہے ہیں کہ مسلمانوں کے اس مسئلے پر بھڑکایا جا رہا ہے، تو کیا لگتا ہے کہ جو یو سی سی آنے کی بات جب سے چلی ہے اس میں مسلمانوں کو یہ بتایا جا رہا ہو کہ یہ اس کے خلاف یہ کر دیجئے وہ کر دیجئے، ایسا کچھ مجھے تو دکھائی نہیں. ماننیے نریندر مودی کو اب احساس ہو گیا ہے کہ ان کی رخصتی کا وقت قریب آ گیا، اس لیے اس قسم کی چیزیں اٹھائی جا رہی ہیں. اور جیسے پسماندہ مسلمان کا آپ نے ذکر کیا، پسماندہ مسلمان سے انہیں محبت کیوں پیدا ہوئی؟ ایک طرف پسماندہ مسلمان کی آپ بات کرتے ہیں، پھر بلڈوزر چلاتے ہیں، پھر قتل کرتے ہیں. تو کیا تحقیق کر لیتے ہیں کہ جس کا قتل کیا جا رہا ہے یا جس کے گھر پہ بلڈوزر چلایا جا رہا ہے وہ بیکورڈ ہے کہ فارورڈ ہے؟ یہ تحقیق کیے بنا وہ تو مسلمان دیکھ کر یہ کام کر رہے ہیں. اسلام میں کہیں بیکورڈ اور فارورڈ نہیں ہے. اسلام میں تمام مسلمان برابر ہیں. اسلام مطلب اپنے اپنے کاروبار کے حساب سے انہوں نے برادریاں بنا لی ہیں، لیکن مسجد میں وہ تمام نہ چھوٹے ہیں نہ بڑے ہیں، تمام برابر ہیں. تو مسجد میں جب برابر ہیں تو باہر سڑک پہ اگر لڑتے ہیں تو اس کے ذمہ دار شریعت نہیں ہے. بہت سے مسلمان شراب پیتے ہیں، اس کی جواب دہ شریعت نہیں، لیکن شراب حرام ہے. تمام مسلمان مسجد میں جب برابر ہیں تو مسجد کے باہر آ کے وہ چھوٹے اور بڑے کیسے ہو جاتے ہیں؟ بلکہ یہاں تک میں کہتا ہوں کہ امام کسی بھی برادری کا ہو سکتا ہے اور اس کے پیچھے سید صاحب کو بھی کھڑا ہونا پڑے گا اور اس کے پیچھے خان صاحب کو بھی کھڑا ہونا پڑے گا. تو جب ہمارے یہاں اس قسم کا نہیں ہے، چھوٹا اور بڑا مسلمان ہمارے یہاں نہیں ہے، تو یہ ہمارے مسلمانوں میں بٹوارا کرنے کا اور مسلمانوں میں اختلاف پیدا کرنے کی مہم، ایک سازش رچی جا رہی ہے اور اس سازش کو انشاءاللہ ناکام کیا جائے گا اور یہ ناکام ہوگی سازش. مولانا توقیر رضا خان کو سنا کہ یو سی سی کا جب تک مسودہ سامنے نہیں آ جاتا اس پر کچھ کہنا اور وروध کرنا ٹھیک نہیں ہوگا.